हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुजर्रब दुआ है जो अगर इंसान रोज़ाना पढ़ ले तो अल्लाह ताला उसे हर जानी माली नुकसान से बचा लेते हैं। और अक्सर लोगों को वहम और वसवसे ये बहुत ज़्यादा रहते हैं कि मेरा ये नुकसान हो जाएगा, बच्चों का, मेरा या घर का, कोई भी नुकसान का जब खदशा रहता है और वहम आता है तो इंसान ये दुआ पढ़े तो अल्लाह ताला उसको उस वहम से भी बचा लेगा और वसवसे से भी बचा लेगा। चूँकि आज जो है बहुत ज़्यादा लोगों को परेशानियां हैं, बल्कि पैसा जिसके पास है वो पैसे के जाने का खौफ में रहता है कि कहीं मुझसे छिन ना जाए, या औलाद है तो उसका हर वक्त टेंशन रहती है और हालात भी ऐसे हैं कि उसमें कोई नुकसान पेश ना आ जाए। और कोई भी नेमत है, कोई भी चीज़ जो पास है, वहम और वसवसे उसके बारे में बहुत ज़्यादा इंसान को रहते हैं। तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने आकर खुद सवाल किया और ख़ुद जो है इस बात का इश्काल किया, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको ये दुआ सिखाई थी। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो फ़क़ीह उम्मत हैं, और आप ख़ुद जो है ये हदीस बयान फरमा रहे हैं कि एक बंदा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और आकर कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे तो बहुत ज़्यादा टेंशनें रहती हैं कि कोई नुकसान ना हो जाए, माल का, औलाद का, घर बार का, मेरी अपनी जो है इज़्ज़त आबरू का, तो मैं इस बात में हमेशा जो है गमगीन रहता हूँ और मुझे ये फ़िक्र जो है हर वक्त सताती रहती है। अब हयातुस सहाबा के अंदर शेखुल हदीस और मौलाना यूसुफ कांदवली रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को लाया और बाकायदा तौर पे बयान फरमाया, और मुहद्दिसीन की एक बड़ी जमात ने मुख्तलिफ अहादीस की कुतुब के अंदर इस हदीस को बयान फरमाया। कुछ उलमा ने इस पर इश्काल किया, जैसे अब्दुल्लाह इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह हैं, शेख अलबानी हैं, लेकिन मुहद्दिसीन की एक बड़ी जमात ने इस हदीस को कबूल फरमाया है कि इसलिए कि ये फ़ज़ाइल की हदीस है और इससे इंसान को एक दुआ की तरफ और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगने की तरफ रग़बत पैदा होती है। अब सहाबी रसूल आकर जो है इश्काल करते हैं, अपना परेशानी को बयान फरमाते हैं और आकर कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मुझे परेशानियां हर वक्त रहती हैं। अब आप सोचिए कि 1400 साल पहले वो आकर फ़र्द जो है ये बात कह रहा है और वो उस ज़माने का है जो ज़माना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। तो आज हम 1400 साल के बाद हर चीज़ में हमारा बोध है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, हमारा हर चीज़ को आप देखिए दूरी है, दूरी बहुत ज़्यादा। और फिर फितनों का ये दौर है, फिर हर चीज़ में नाक़िस आपको मिलती है, खुराक में भी और आमाल में भी। तो अब कितना हमें जो है ये फ़िक्र दामनगीर रहती है अपने सारे मसाइल के बारे में। अच्छा, जिस बंदे के पास नेमत है तो वो भी परेशान रहता है कि क्या पता ये किस वक्त छिन जाए मुझसे। तो आपको अगर ये आसाबी कमज़ोरी है, अगर आपको दिमागी कमज़ोरी है, अगर आपको एंजाइटी रहती है, डिप्रेशन रहता है और आप बार बार फ़िक्रमंदी में और टेंशनों में, इन चीज़ों में आप रहते हैं, तो आप ये दुआ लाज़मन अपना वजीफ़ा बनाएं। ये दुआ आपको एंजाइटी ख़त्म करेगी, डिप्रेशन। अब सहाबी वो आए जो उनको एंजाइटी थी, और इस बात को जो है इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह जो तिब के बेहतरीन माहिर समझे जाते हैं, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में और बड़े माहिनाज शागिर्द हैं, तो आप बाकायदा तौर पे बयान फरमाते हैं कि ये चीज़ें वसवसों को ख़त्म करती है ये दुआ। आप देखें ना, एंजाइटी यही होती है ना, डिप्रेशन यही होता है। तो अब ये सहाबी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखा दी। आज के इस दौर के अंदर ये दुआ हर मर्द औरत को लाजमन सीखनी चाहिए और पढ़नी चाहिए। अब सहाबी को कहा ये पढ़ा करो आप, सहाबी ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इसको इख्तियार करूँगा। चले गए सहाबी, कुछ अरसे के बाद तशरीफ़ लाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अपनी कैफियत तो बताओ,
تو اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سے وہ دعا پڑھی ہے مجھے وہ وہم اور وسوسے ہی ختم ہو گئے، مجھے وہ جو انزائٹی رہتی تھی وہ بالکل ختم ہو گئی ہے، اور الحمدللہ میں بالکل پرسکون ہو گیا ہوں، اللہ نے میری ہر نعمت کی گویا کہ حفاظت کر لی ہے۔ اب دیکھیے یہ آپ کو کئی چیزوں میں دعا معاون بن گئی، انزائٹی میں، ڈپریشن میں، وہم اور وسوسوں میں، اچھا خوف اور خطر میں، اچھا مال کی حفاظت، گھر کی حفاظت، جان کی حفاظت، اور اپنے ہر چیز کی حفاظت اس میں داخل ہو گئی ہے۔ تو اس لیے جو بندہ اس دعا کو صبح اور شام پڑھ لے گا، چاہے ایک ایک بار پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ اب وہ دعا کیا ہے؟ بہت آسان دعا ہے، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی۔ اب یہ اتنے الفاظ ہیں، آپ سارے پڑھیے، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی۔ اب یہ الفاظ آپ پڑھ کے اپنے پہ پھونک لیں، سینے پر آپ ایک ایک بار پڑھ لیں، انشاءاللہ اس سے آپ کو جو ہے یہ چیزیں انزائٹی، ڈپریشن، وہم، وسوسے جو بھی ایک تو آ رہے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اور جو نقصان ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی دور فرما دیں گے۔ اب ایک آدمی کا نقصان ہو رہا ہے، چاہے وہ اس کی ذات کا صحت کے اعتبار سے، چونکہ اور اگر ایمانی اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے، یا اس کی اولاد کا، یا اس کے گھر بھار کا، کوئی بھی نقصان ہو رہا ہے اور نقصان کی طرف جا رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے، تو وہ اس دعا کو روزانہ 100 بار پڑھے، اور 100 بار پڑھ کے 21 دن تک دعا کرے، اللہ تعالیٰ وہ سارے نقصان کو زائل فرما دیں گے، دور فرما دیں گے، اور پھر جو ہے اس نقصان کو اللہ تعالیٰ جو ہے ہٹا کر خیروں کو پیدا فرمائیں گے، پھر حفاظت فرمائیں گے اس کی ذات کی، اعمال کے اعتبار سے بھی، صحت کے اعتبار سے بھی، اور پھر اس کی جو ہے گھر کی، پھر اس کی اولاد کی، اللہ تعالیٰ اس کے تمام چیزوں کی حفاظت بھی فرمائیں گے، اور ان کو جو ہے نقصان سے بچا بھی لیں گے۔ تو دعائیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی ہیں ان کا پڑھنا سب سے زیادہ بہترین اور مجرب ہے، اور ان میں تاثیر بھی ہوتی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، اب یہ حدیث ہے، اس کو اگر صحت کے اعتبار سے کوئی بھی کلام کریں، لیکن ہے حدیث، الفاظ اور درجہ اس کا وہ نقل فرمائیں گے جو اس کے سند کو بیان فرمانے والے ہیں، لیکن اس کی نسبت جو لوگ ضعیف باتیں، بالکل کمزور باتیں، بالکل موضوع باتیں، جو ادھر ادھر کے واقعات اور قصے اور وظیفے جن کی کوئی سند ہی نہیں ہوتی، الفاظ کے لحاظ سے بھی، معنی کے لحاظ سے بھی، ان کو جو بیان کرتے ہیں اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے لفظ کی طاقت اور تاثیر کتنی زیادہ ہوگی۔ تو اس لیے اس دعا کو آپ پڑھیں، بچوں کو یاد کرائیں، اور یہ ویسے بھی دعا کے الفاظ جو ہے بہت جامع ہیں، ان کو ایک بار بھی بندہ اپنے گھر میں داخل ہو، لکھ کر آپ اپنے گھر میں اس کو لٹکا لیں، چھوٹے سے لفظ ہیں، آپ گھر میں لگا لیں گے، جیسے ہی گھر میں کوئی داخل ہو، مرد یا عورت، تو ایک دم اس کو پڑھ لے، اللہ تعالیٰ حفاظت کر لیں گے، کیونکہ صبح شام ایک بار پڑھنے والے کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ یہ تو آپ روٹین بنا لیں، ایک بار صبح پڑھ لیں، ایک بار شام پڑھ لیں، پھر آپ بے فکر ہو جائیں، کیونکہ آپ کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے زبان نبوت سے کہلوا دیا ہے، اور صحابی نے اس پر عمل کیا، اور اس کو آج لوگوں کو ڈپریشن بہت زیادہ ہے، انزائٹی بہت ہے، ہر وقت وہ اس فکر میں رہتے ہیں، تو وہ یہ اپنا معمول بنا لیں اور اس کو کثرت سے پڑھا کریں، چلتے پھرتے پڑھتے رہا کریں، انشاءاللہ ان کی انزائٹی، ڈپریشن، یہ چیزیں بھی زائل ہو جائیں گی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔